अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। आज मैं आपको खबर दे रहा हूं ना, मुझे ये लगता है कि अब तक की सबसे बड़ी खबर है। रूस ने तीसरी जंग अजीम की वार्निंग पूरी दुनिया को धमकी दे दी है। हाँ, बड़ी बड़ी खबरें आई हैं, जैसे आप यूं कह लें कि इजराइल गजा जंग, इजराइल ईरान जंग, ईरान का इजराइल पर हमला और इजराइल का ईरान पर अटैक। ये बहुत बड़ी बड़ी खबरें थी दोस्तों, लेकिन इन सब खबरों में एक चीज माइनस थी, वो नहीं थी अभी तक, वो थी एटमी जंग का खतरा। ये जो खबर है इसमें एटमी जंग का खतरा नहीं है, इसमें एटमी जंग की अनाउंसमेंट है, ऐलान जंग है। और आज से तकरीबन 2 दिन पहले जो मेरी आप वीडियो देख रहे हैं, इससे पहले 1-2 दिन पहले मैंने कह दिया था कि इसने अगर ये हुआ, रेड लाइन की बात कर रहे हैं, अगर ये हुआ तो सीधा एटम बम मारा जाएगा। और ये हो गया है आज से तकरीबन कोई 2 दिन पहले ये खबर आई है दोस्तों कि रूस पर अटैक हुआ है। रूस ने कहा है कि अटैक हो गया, कोई गल नहीं है, हमले का मसला नहीं है। अगर इस हमले के पीछे नेटो हुई, 32 ममालिक हुए, अगर इस अटैक के पीछे यूरोपीय ममालिक हुए, अगर इस हमले के पीछे अमेरिका हुआ, तो पलट के मैं जवाब जरूर दूंगा। और जवाब ना सिर्फ यूक्रेन को दूंगा बल्कि यूरोप को भी दूंगा, और अमेरिका के मुंह पर भी थप्पड़ मारूंगा। और जवाब किससे दूंगा मैं? ये अनाउंसमेंट 2 दिन पहले थी। रूस ने कहा था कि हम अपना जो न्यूक्लियर थ्रेशहोल्ड है, वो जो रेड लाइन है, उसको नीचे लेकर आ रहे हैं। यानी जो लाल लकीर है, उस लकीर को अगर क्रॉस कर दिया गया तो फिर हम एटम बम इस्तेमाल करेंगे, उसको हम नीचे लेकर आएंगे। और अगर हम पर मिसाइल अटैक हुआ, उसके पीछे पता चला कि अमेरिका है, नेटो है, यूक्रेन तो है ही है, लेकिन यूक्रेन का इस्तेमाल करते हुए अमेरिका और नेटो इसके पीछे थी, तो मैं एटमी हमला करूंगा। और वो हमला हो गया है दोस्तों। आज 2 दिन पहले रूस पर अटैक हुआ, यक्के बाद दीगरे 6 मिसाइल पहली दफा रूस के डीप इनसाइड। यानी एक तो पहले होता था ना कि बॉर्डर पे जंग होती रही है, अब तक जितने भी 3-4 साल से जो मसला चल रहा है यूक्रेन और रशिया का, उसमें जितनी भी जंग हुई है वो बॉर्डर एरिया में हुई है, वो अंदर आए नहीं है। लेकिन रूस के अंदर यूक्रेन के पास इतनी सलाहियत अपनी तो थी नहीं कि वो रूस के अंदर अटैक कर सके। अमेरिका ने अपना हथियार दिया है किसको? यूक्रेन को। और यूक्रेन को जिसको वाज़े तौर पर यूक्रेन ने इस्तेमाल किया रूस के अंदर, उसने मिसाइल मार दिए हैं। कल रूस ने यह अनाउंसमेंट की थी, बल्कि परसों की थी, आज उन्होंने मिसाइल मारे। ये करना क्या चाहते हैं? ये जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन की इजाजत के बाद हुआ है। सदर जो बाइडन ने बाकायदा इसकी अनाउंसमेंट की है और परमिशन दी है यूक्रेन को कि जाओ, तुम्हें असला देता हूं, मैं तुम्हें इजाजत देता हूं, मिसाइल देता हूं, तुम डीप इनसाइड मॉस्को के ऊपर यानी रूस के ऊपर अटैक जाके करो, मैं तुम्हारे पास से पुष्ट खड़ा हूं। अब जानबूझकर दोस्तों एटमी जंग छेड़ना चाह रहा है अमेरिका और यूक्रेन। खबर क्या है मैं आपको बता देता हूं। ATACMS ये अमेरिका का बनाया हुआ है, जो कि उसने यूक्रेन को दिया है, बाकायदा अनाउंसमेंट करके दिया है। रूस ने कल 2 दिन पहले अपनी पॉलिसी की अनाउंसमेंट कर दी, अगर ऐसा हुआ, अमेरिका पीछे हुआ, नेटो हुआ, यूरोपीय ममालिक को, तो मैं पलट के जवाब दूंगा, मगर एटमी हथियारों से मैं जवाब दूंगा। अब कहा जा रहा है कि जो नेटो फैसिलिटीज हैं उन पर एटम बम का हमला हो सकता है और यूक्रेन पे तो होगा नो डाउट। ये जो ज़ेलेंस्की है ना, ठीक है, ये यूक्रेनियों को मरवाएगा ज़रूर दोस्तों। इसको हर तरफ जो है ना वो बाज़गश्त है कि होगा क्या, कि मेरे पास एक बहुत बड़ी मज़े की डिटेल आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। खबर कि इवन कि BBC ने भी इस खबर को ब्रेक किया है। आप इस खबर को गूगल पर जाकर भी देख सकते हैं। अच्छा, होगा क्या ये मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। खबर ये है कि कहा जा रहा है कि फर्स्ट टाइम, पहली दफ़ा, यानी जो रूस की अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने ऑर्डर पास किया है, बड़े पैमाने पर तैयारी शुरू कर दी है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन शुरू कर दी है। किस चीज़ की प्रोडक्शन शुरू कर दी है? मोबाइल न्यूक्लियर शेल्टर्स की। यानी ऐसे बख्तर बंद या ऐसे बंकर जो कि मोबाइल हैं, उनको एक जगह से उठाकर दूसरी जगह पे जाके कैरी किया जा सकता है, उनकी प्रोडक्शन उन्होंने शुरू कर दी है। और रूस ने कहा है कि इसमें जो लोग हों, ताकि इसमें जो लोग हों वो हमला जब हो जाए, खुदा ना खास्ता एटमी जंग छिड़ जाए, तो वो लोग इसके अंदर, इस बंकर के अंदर, मोबाइल बंकर के अंदर सेव और महफूज रह सकें। एक बंकर के अंदर 50 लोगों को फैसिलिटेट किया जा सकता है, 50 लोगों को रखा जा सकता है। ये क्यों कर रहा है रूस? रूस ने बड़े पैमाने पर यह बंकर की बनाने की तैयारी शुरू कर दी है, क्योंकि डेफिनेटली रशिया अगर एटमी हथियार इस्तेमाल करेगा
تو سامنے سے بھی ایٹمی طاقتیں ہیں، وہ بھی روس پر ایٹمی حملہ ضرور کریں گی۔ اب دیکھیں نا، اگر اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں پھر تو خطرہ ہے، پھر تو بہت بڑا خطرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان خطرات سے محفوظ رکھے۔ اور دوسری طرف دوستو آ جاتے ہیں ناظرین، اب ہوگا کیا؟ جو بڑی خبر ہے دوستو، جو بائیڈن نے اسے کہا ہے کہ میجر ایسکیلیشن۔ جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے روس کو ہری جھنڈی دکھائی ہے کہ جاؤ بیٹا جو کرنا ہے کر لو، اس پورے حملے کو میں سنبھال دوں گا۔ اب ہوگا کیا؟ یہاں پر ایک صحافی لکھتے ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ جناب 6 لانگ رینج ATACMS مارے گئے ہیں۔ یہ جو ہے نا جو ریجن ہے رشیا کا، اس کے اندر آتا ہے، وہاں پر اٹیک کیا گیا۔ اب روس کا جو صبر کا پیمانہ ہے ایران کی طرح، وہ بھی لبریز ہو گیا۔ اور روس کے سابق صدر کا بیان آیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ سابق صدر کہہ رہا ہے کہ ہمارے ڈاکٹرین کے مطابق اٹیک نیٹو کی طرف سے ہوا ہے اور پلٹ کے ہم اٹیک ضرور کریں گے اور ہم ایٹم بم ماریں گے۔ دوستو دوسری خبر یہ ہے کہ سعودی عرب نے کہا ہے کہ ایران کے حوالے سے کہ ایران پر جو پہلے حملہ ہوا تھا وہ ایران کی سالمیت پر حملہ ہوا تھا، اور ان پر اگر حملہ ہوگا دوبارہ تو ہم برداشت نہیں کریں گے۔ اور میں نے حال میں ایک ویڈیو بنائی تھی، اگر آپ نے چینل میرا سبسکرائب کیا ہوا تو آپ کو اس بارے میں ضرور انفارمیشن ہوگی۔ مسلسل سعودی اتھارٹیز کی ایرانی اتھارٹیز سے 1-to-1 میٹنگ جاری ہے، اور یہاں تک کہ ایرانی پریزیڈنٹ کی سعودی فرما روا جو ہے محمد بن سلمان سے ٹیلی فونک بات بھی ہوئی ہے 2 بار۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سعودی عرب اور ایران مل کر کچھ کھچڑی ضرور پکا رہے ہیں، اور ایک دوسرے کے یہ جو ازلی دشمن تھے سعودی عرب اور ایران، اب بغل گیر ہو چکے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کا دفاع کریں گے۔ کیسے کریں گے؟ ہم مل کے دفاع کریں گے، اور یہ بہت بڑی پیش رفت ہے۔ تیسری خبر سن لیجیے گا، آخری خبر، ترکی بھی، یعنی ترکیہ جس کا موجودہ نام ہے، وہ بھی نیٹو کا حصہ ہے، پتہ ہے آپ کو؟ اور ایک اور خبر آ رہی ہے کہ ترکیہ نے بھی نیٹو چھوڑنے کا اناؤنسمنٹ کر دیا ہے، کیونکہ ترکیہ روس سے لڑنا نہیں چاہتا۔ ترکی کے روس سے بہت اچھے تعلقات ہیں۔ روس نے کہا ہے کہ میں نیٹو پر حملہ کروں گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ 32 کے 32 ممالک روس کے زد میں ہوں گے، تو ترکی اس کا حصہ نہیں بننا چاہتا۔ خبر اب تک یہ کنفرم نہیں ہے، لیکن یہی ہے کہ ترکی نیٹو کی رکنیت سے باہر نکلنا چاہتا ہے۔ یہ تو تھی اب تک کی انفارمیشن، آپ کو کیسی لگی نیچے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ کیا جو ازلی دشمن ہے ایران اور سعودی عرب، کیا دونوں ایک پیج پر آ سکیں گے یا اس کے پیچھے بھی کوئی چال ہے؟ کیا ترکی کا طیب اردوان جو 32 نیٹو کے ممالک میں شامل ہے، کیا وہ امریکہ کا ساتھ دے گا، یوکرین کا ساتھ دے گا، یا رشیا کی دوستی کو نبھا پائے گا؟ اور تیسرا، آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔ ایک انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہیں نا، ان کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ یو نو وائی؟ کیونکہ یہ لوگ شلاجیت استعمال کرتے ہیں۔ شلاجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں۔ اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، آپ مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں اور اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، آپ کے سپرم کاؤنٹ کم ہے، ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہے، آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، تو شلاجیت ضرور استعمال کریں۔ ایک بات دماغ کی کھڑکیوں کو کھول کے سننی ہے، ہمیشہ یاد رکھنی ہے، ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں، اور کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ خدارہ آپ نے استعمال نہیں کرنے۔ اگر آپ شلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ 3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، کوئی بھی نہیں بتائے گا آپ کو۔ حاملہ خواتین، ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد، اور 15 سے جو 20 سال کی نوجوان نسل ہے جو غیر شادی شدہ ہے، ایوی سیکشول پاور کو بوسٹ کرنا چاہتی ہے، تو ڈاکٹر کی ایڈوائس کے بغیر شلاجیت استعمال نہ کریں۔ باقی سارے لوگ بے دھڑک گرمیوں اور سردیوں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔